جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ ہماری یہ انجمن رجسٹرڈ نہیں ہے، اور یہ ایک محرم سے لے کر 10 محرم تک کی یہ انجمن ہے۔ اس کے بعد یہ انجمن ٹوٹ جاتی ہے۔ سارے بچے دلی، بامبے، یہاں تک کہ سعودی سے بھی چلے آتے ہیں اس محرم میں، اور 10 تاریخ کے بعد سب اپنے اپنے کام پر چلے جاتے ہیں۔ تو اگر کوئی غلطی ہو پڑھنے میں تو معاف کریے گا۔ ایک سلام، کیونکہ غالباً میں نے دیکھا ہے ساری انجمنیں نعت پڑھ کے چلی گئیں، کسی نے کوئی سلام نہیں پڑھا۔ میں چاہتا ہوں ایک سلام پیش کروں۔ دانش فیض آبادی ایک مشہور معروف کلام ہے، سنا ہوگا آپ لوگوں نے، میں اس کو سنا رہا ہوں۔ جس کو سرور کا آزادار کہا جائے گا، جس کو سرور کا آزادار کہا جائے گا، جس کو سرور کا آزادار کہا جائے گا، جس کو سرور سنیے گا حضرات، کہا جائے گا، جس کو سرور کا آزادار کہا جائے گا، جس کو سرور کا آزادار کہا جائے گا، اس کو اسلام سے ہے پیار کہا جائے گا، جس کو سرور کا آزادار کہا جائے گا۔ کلمہ کو اجر رسالت کو ادا پہلے کرو، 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 تب محمد کا پرستار کہا جائے گا، تو سرور کا آزادار کہا جائے گا، جس کو سرور کا آزادار کہا جائے گا۔ دوستی دشمن حیدر سے نہیں کرتے ہم، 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 وقت آیا تو سردار کہا جائے گا، سرور کا آزادار کہا جائے گا، جس کو سرور کا آزادار کہا جائے گا۔ آؤ ماتم کرو سرور کے آزادار بنو، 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 ورنہ قاتل کا طرفدار کہا جائے گا، سرور کا آزادار کہا جائے گا، جس کو سرور کا آزادار کہا جائے گا۔ آؤ
मातम करो सरवर के आजादार बनो, आओ मातम करो सरवर के आजादार बनो, आओ मातम करो सरवर के आजादार बनो, आओ मातम करो सरवर के आजादार बनो, वरना कातिल का तरफदार कहा जाएगा जाएगा। का आजादार कहा जाएगा, जिसको सरवर का आजादार कहा जाएगा। वो मुसलमान जिसे याद नहीं कर वो बला, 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 बिल यकीन ज़हन का बीमार कहा जाएगा, उसको सरवर का आजादार कहा जाएगा, उसको सरवर का आजादार कहा जाएगा। जिसके सजदे में न शामिल हो अली की उल्फत, जिसके सजदे में न शामिल हो अली की उल्फत, जिसके सजदे में न शामिल हो अली की उल्फत, जिसके सजदे में न शामिल हो अली की उल्फत, उसके हर सजदे को बेकार कहा जाएगा, उसको सरवर का आजादार कहा जाएगा, जिसको सरवर का आजादार कहा जाएगा। देखना हश्र के मैदान में इन अशकों का कमाल, देखना हश्र के मैदान में अशकों का कमाल, देखना हश्र के मैदान में इन अशकों का कमाल, देखना हश्र के मैदान में इन अशकों का कमाल, हमको जन्नत का खरीदार कहा जाएगा, उसको सरवर का आजादार कहा जाएगा, इसको सरवर का आजादार कहा जाएगा। देखना हश्र के मैदान में इन अशकों का कमाल, देखना हश्र के मैदान में इन अशकों का कमाल, हमको जन्नत का खरीदार कहा जाएगा, इसको सरवर का आजादार कहा जाएगा, इसको सरवर का आजादार कहा जाएगा। जो न मासूम हो लेकिन हो अमल से मासूम, जो न मासूम अमल से मासूम, जो न मासूम हो लेकिन हो अमल से मासूम, न मासूम हो लेकिन हो अमल से मासूम, उसको अब्बास अलमदार कहा जाएगा, इसको सरवर का आजादार कहा जाएगा, इसको सरवर का आजादार कहा जाएगा। जो भी आंखें गम सरवर में न रोए दानिश, जो भी आंखें गम सरवर में न रोए दानिश, जो भी आंखें गम सरवर में न रोए दानिश, जो भी आंखें गम सरवर में न रोए दानिश, ऐसी आंखों को खताकार कहा जाएगा, जिसको सरवर का आजादार कहा जाएगा, जिसको सरवर का आजादार कहा जाएगा। इमाम हुसैन
कि